बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 2 नवंबर 2025 एतवार का दिन। नाज़रीन इकराम, इस वक्त पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी अपने उरूज पर है। समुंदर से लेकर फ़ज़ा से लेकर ज़मीन तक पाकिस्तान की अफवाज के साथ साथ दूसरी जानब भारतीय अफवाज की जंगी मशक़ें भी जारी हैं। और अब इस सारी सूरत हाल के अंदर भारतीय अवाम को जो जंग की एडवाइजरी आज जारी की गई है, जिसमें भारत के लोगों को कुछ हिदायत जारी की गई है भारतीय फौज और भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ की तरफ से, यह इस जानिब एक क्लियर इंडिकेशन है कि ना सिर्फ भारत एक जंग की तैयारी मुकम्मल कर चुका है, बल्कि भारत तवील मुद्दती और बड़े पैमाने पर लार्ज स्केल वॉर जो है वो प्रिपेयर कर रहा है, जिसकी तैयारियां हतमी मराहिल में दाखिल हो चुकी हैं। पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज की जो एनालिसिस रिपोर्ट्स हैं वो भी यही कहती हैं कि भारत की तैयारी मुकम्मल है और भारत ने अब एडवेंचर करना है। इट इज अ मैटर ऑफ फ्यू डेज और वीक्स। और इस सब के अंदर समुंदर में जो तसादुम है, इस पर हमारी सबसे ज्यादा नजर है। पाक नेवी जो है वो भी अब पूरी ताकत से समुंदर के इस तसादुम के अंदर, और ये जो मैरी टाइम एक्सरसाइजेज हैं, इनके साथ ही साथ जो मसल्स दिखा रहा है भारत इंडिया अपने पानियों के अंदर, तो पाकिस्तान नेवी भी अपनी पूरी ताकत के साथ मैदान अमल में कूद चुकी है। मैं सारी डिटेल्स आपके सामने रखता हूं। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें। कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा जरूर लिखें, और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी यह दरखास्त है कि चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन इकराम, इस वक्त इंडिया का नोटम इन प्लेस है और इंडिया की ट्राई सर्विसेज एक्सरसाइजेज जो है वो चल रही हैं। ट्राई सर्विसेज एक्सरसाइजेज का मतलब है कि इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी और इंडियन एयरफोर्स सब मिलकर कुछ बहुत बड़े पैमाने पर जंगी मशक़ें कर रहे हैं। और इंडिया की रीसेंट हिस्ट्री के अंदर इतनी बड़ी जंगी मशक़ें पाकिस्तान के बॉर्डर राजस्थान गुजरात से होता हुआ सरक्रीक, और फिर इंडिया ने अपनी नेवी का जो नोटम है वो एक्सपैंड किया, और यहां तक कि पाकिस्तान का जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है उस तक भी इंडिया ने नोटम जारी किया। और फिर पाकिस्तान नेवी ने इंडिया के नोटम को जूते की नोक पे रखते हुए एक ऐसा नोटम जारी किया जो कि इंडिया के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में था। और इस वक्त पाकिस्तान और भारत की नेवीज जो है उनके नोटम्स का एक एरिया, सर्टेन एरिया जो है वो बीच में ओवरलैप हो चुका है। लेकिन इसके साथ ही साथ इंडिया की जो आर्मी है वो भी अपनी जंगी मशक़ें कर रही है। मकबूजा वादी में जो बंकर्स बन रहे हैं वो तवील मुद्दती जंग की तरफ एक क्लियर इंडिकेशन है। अच्छा, इसके साथ ही साथ इंडियन आर्मी की जो सप्ता शक्ति कमांड है, जो साउथ वेस्टर्न कमांड है, उसने नाज़रीन इकराम एक इंटीग्रेटेड फायर और मैनूवर एक्सरसाइज जो है वो सेंटिनल स्ट्राइक के नाम से की है। और इस हवाले से अब ये बता रहे हैं कि ये महाजन फील्ड फायरिंग रेंज जो है राजस्थान के थर डेजर्ट के अंदर, वहां पर इन्होंने ये स्ट्राइक्स की है, वहां पर इन्होंने ये एक्सरसाइजेस की हैं। पाकिस्तान का बॉर्डर राजस्थान के साथ लगता है, और ये 3 रोजा जंगी मशक़ें इंडिया की जो ये ऑन गोइंग ट्राई सर्विसेज एक्सरसाइजेस हैं उनसे मुख्तलिफ थी। यानी इंडिया के अंदर इस वक्त कोई ऐसा उनका मिलिट्री का सर्टन आप कह लें कि कमांड या कोई ऐसी कोर नहीं है जो अपनी अपनी जंगी मशक़ें ना कर रही हो। और ये जो 3 दिन की नाज़रीन इकराम जंगी मशक़ें भारतीय फौज ने की है इन एडिशन टू ये ट्राई सर्विसेज एक्सरसाइजेस, इसमें इन्होंने क्या किया है, इन्होंने आर्मी की ऑपरेशनल रेडीनेस, मल्टी डोमेन एसेट्स और इंडिजिनस जो अपनी टेक्नोलॉजी इंडिया की बनाई हुई है उसके ऊपर फोकस किया है ताकि उसे पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल किया जा सके। एंड सिंस इंडिया वांट्स अ वेरी लॉन्ग स्केल वॉर एंड वेरी लार्ज स्केल एज वेल, यानी एक लंबे अरसे तक चलने वाली एक बड़ी जंग की इंडिया तैयारी कर रहा है, तो इसलिए ये जंगी मशक़ें पाकिस्तान के लिए अलार्मिंग है। भारत जो है उसका नोटम तो इन प्लेस है टिल 10th ऑफ नवंबर। पाकिस्तान नेवी ने आज यानी 2, 3 और 4 नवंबर का एक नोटम जारी किया है, और आज बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान नेवी ने वसी जंगी मशकों का आगाज कर दिया है, जहां भारी असला और मिसाइल इस्तेमाल किए जाएंगे। ये मशकें जो हैं ये हमारी बहरी सलाहियत, तैयारी और वतन के दिफा के अज़म की ताज़ा तरीन मिसाल है। पाकिस्तान की अफवाज के साथ पूरी पाकिस्तानी कौम खड़ी है, और इससे पहले भी सर क्रीक के वाले से तड़ियां लगाई राजनाथ ने, तो पाकिस्तान की नेवी के चीफ क्रीक से एरिया पे खड़े होकर उन्होंने भारत को बताया कि सर क्रीक से जिवानी तक हम सरहदों का दिफा भी करेंगे और जंग के लिए तैयार भी हैं। फिर इस्लामाबाद के अंदर भी नेवल कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई, और अब पाकिस्तान नेवी ने जो ये इकदाम उठाया इसमें हो ये रहा है कि पाकिस्तान हर मौके पर, हर स्टेप पर इंडिया की, चाहे वो जंगी मशकों के ही स्टेप्स क्यों ना हो, इंडिया को साथ साथ बगैर कर्ज रखे ये मैसेज दे रहा है कि हम ना ही इंडिया की ताकत से मरूब हो रहे हैं, ना ही इंडिया के इन मैनूवर्स को पाकिस्तान खातिर में ला रहे हैं, बल्कि पाकिस्तान तैयार है। इंडिया जंगी मशकें करता है तो पाकिस्तान टिट फॉर टैट उसी तर्ज की जंगी मशकें करके उसे साथ ही साथ बता रहा है। जिस तरह से ऑपरेशन सिंदूर में पाकिस्तान ने कर्ज नहीं रखा, मौके पर ठोका, उसी तरीके से पाकिस्तान की ये स्ट्रैटेजी भी है। और पाकिस्तान नेवी ने जो वसी जंगी मशकों का नाज़रीन इकराम आगाज किया
دیا ہے. یہ انتہائی اہم ترین مشقیں ہیں. اس کے ساتھ ہی ساتھ پاکستان کی نیوی جو ہے وہ ان کولیبریشن ود ٹرکی کچھ بہت بڑے سرپرائزز آلریڈی تیار کر چکی ہے. کراچی شپ یارڈ کے اوپر وہ سرپرائزز تیار ہیں فار انڈیا اینڈ نریندر مودی. اور یہ جو آئی این ایس وکرانت والی چیز ہے نا، ان کی آئی این ایس وکرانت اور دیگر یہ اپنے نیول ایسٹس پہ غرور کر رہے ہیں، تو پاکستان نے ان سب کا توڑ جو ہے وہ ابھی تک کا تیار کر لیا ہوا ہے. اور ابھی تو انڈیا کو یہ بھی نہیں پتا کہ پاکستان نے کچھ عرصہ پہلے کچھ دن پہلے کوئٹہ میں کیا ہائپرسونک جو میزائل ہیں ان کا تجربہ کیا بھی یا نہیں. تو انڈیا کے لیے اس وقت تیاری کرنا بڑا مشکل ہے، کیونکہ انڈیا کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ کی اور میری دفاعی صلاحیت کیا ہے. اس ملک کی 25 کروڑ عوام کی جو دفاعی صلاحیتیں ہیں ان کے حوالے سے ہم نے انڈیا کے لیے کچھ کنفیوژن اور ایمبیگوٹی چھوڑی ہوئی ہے. اچھا، اب انڈیا جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ جنگ تو کرے گا، لیکن انڈیا اندر سے ہلا تو ہوا ہے. اور پچھلی دفعہ آپ کو یاد ہے کہ ان کے جو ایئر بیسز ہیں ان کی ویڈیوز ان کی عوام نے اور لوگ جاری کر دیتے ہیں کہ یہ دیکھیں جی ہمارے علاقے میں حملہ ہو رہا ہے. اب ہوا کیا ہے، انڈیا کے جو اوپن سورس انٹیلیجنس نیٹ ورکس ہیں اور انڈین میڈیا کے ذریعے بھارتی عوام کو ایک پیغام پہنچایا جا رہا ہے. پبلک ایڈوائزری انفارمیشن ڈسپلن ڈیورنگ نیشنل سیکیورٹی ایمرجنسیز، یعنی قومی سلامتی کی جو ایمرجنسیز ہیں یعنی جنگ، اس کے دوران جو انفارمیشن وارفیئر ہے اس میں عوام نے ڈسپلن دکھانا ہے. کہتے ہیں کہ اگر کوئی ہائٹن ٹینشن یا کانفلکٹ ہوتا ہے، تمام انڈینز جو ہیں انہیں شدید ترین کوشش رہنا ہوگا سوشل میڈیا پر. ماڈرن وارفیئر جو ہے وہ صرف جنگ کے میدان میں نہیں بلکہ انفارمیشن کے میدان میں بھی لڑا جاتا ہے. اور پھر کہتے ہیں کہ جی کچھ خبریں چلائی جائیں گی ہاسٹائل پروپیگنڈا نیٹ ورکس کی طرف سے. پہلے ہی یہ خبریں انہوں نے بتا دیا کیونکہ دنوں کہ ایسا ہونا ہے ان کے ساتھ. کہتے ہیں کہ جی خبریں چلائی جائیں گی کہ انڈین ایئر بیس ڈسٹرائڈ، انڈین ایئر کرافٹ شاٹ ڈاؤن، میزائل اسٹرائک، اسٹریٹجک فیسلٹیز. یعنی یہ کہتے ہیں اس ٹائپ کی 3 چیزیں، بلکہ اس دفعہ یہ نہیں چلائی جائیں گی، اس دفعہ آل انڈین نیول بیسز ول بی ڈسٹرائڈ. اس کی خبر بھی چل سکتی ہے، انہیں ایڈیشن کرنی چاہیے تھی. بھارتی عوام کو اتنی سمجھدار نہیں ہے کہ وہ سمجھ سکے. پھر یہ کیا کہتے ہیں جی ایسی کوئی دشمن کی مس انفارمیشن کا حصہ بننے سے بچنے کے لیے کوئی آگ اگر بھارت کے اندر لگی ہو، مطلب آگ لگی ہے وہ تو سچ ہے، وہ تو نہیں بھائی پروپیگنڈا نا، وہ تو زمین پہ ہے. کہتے ہیں کہ جی کوئی فائر، کوئی سموک یا کسی بھی قسم کا جو ڈیمیج ہے اس کی کوئی تصویر یا ویڈیو آپ نے نہ بنانی ہے نہ ہی فارورڈ کرنی ہے. اوائڈ شیئرنگ ان ویریفائڈ نیوز، یعنی ایسی نیوز جو ویریفائی ہو صرف وہ شیئر کریں. کس کی نیوز؟ لاہور کے اوپر جو آپ نے پورٹ بنا دیا تھا جہاں پر سمندر ہی نہیں ہے، وہ انڈین میڈیا کی نیوز. خدا کا خوف کرو. پھر کہتے ہیں ریفرین فرام ڈرامیٹک کیپشنز اور اسپیکولیٹو کمنٹس، یعنی ڈرامائی انداز میں کوئی کیپشنز اور ایسی باتیں نہیں لکھنی ڈرامائی انداز میں، اور کوئی ایسی اسپیکولیشن والے کمنٹس نہیں دینے. نیشنل سیکیورٹی جو ہے اسے آپ نے پہلی پریورٹی رکھنا ہے، اور سوشل میڈیا انگیجمنٹ جو ہے اسے آپ نے سیکنڈری رکھنا ہے. یعنی سوشل میڈیا پہ لائکس اور کامنٹس نہیں بلکہ قومی سلامتی کو آپ نے دیکھنا ہے بھارت کی. اب یہ ایڈوائزری جو ہے یہ کسے جاری کی جا رہی ہے؟ یہ بیسکلی جو انڈین شہری ہیں انہیں جاری کی جا رہی ہے. تو لیٹ سی کہ یہ معاملہ جو ہے یہ کہاں پر رکتا ہے. لیکن انڈیا کی تیاریاں اس جانب ایک کلیئر انڈیکیشن ہے کہ انڈیا از پلاننگ اے ویری لارج اسکیل وار، جس سے پہلے یہ اپنی عوام کو بھی اب ایجوکیٹ کرنا شروع ہو چکے ہیں کہ بھائی یہ سب کچھ کرو اور ایسے نہ کرو. تو اس سے بھی ہمیں سمجھ آ جاتی ہے کہ اندر کھاتے پک کیا رہا ہے، اور وہ سمجھنا کوئی زیادہ مشکل ہے نہیں. پاکستان بھی مکمل طور پہ تیار ہے. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.